فعل ناقص ہے قضا، جیسے دعا مضارع میں یدعو آئے گا، یدعو، اور اسم الفاعل کیا آئے گا؟ داعین کے بجائے کیا آئے گا؟ داعین کے بجائے کیا آئے گا؟ داعین، داعین، اور اسم الفاعل ہوگا آگے، اور فعل بھی لکھتا ہوں، دعا یدعو سے، کوئی بھی باب سے ہو تو اسی طرح سے آئے گا، کوئی بھی باب ہو۔ اس کے کتنے 4 باب بتائے تھے میں نے آپ کو، ایک ہے دعا یدعو، دوسرا یہ نصر ینصر کے باب سے اسم الفاعل آئے گا، دوسرا بولیے، دوسرا بقا یدعو، ادا، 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 یہدی، یہدی، اب چونکہ یہ زیادہ استعمال نہیں ہوتے ہیں اس لیے ان کو بھول گئے ہیں، یہدی، تو اسم الفاعل کیا بنے گا؟ ہادی، دن، ہادن، اصل میں کیا تھا؟ ہادین، آئیے ہادین، ہادین، اور کیا کہیں گے؟ بولیے، ہادن مانے ہدایت کرنے والا، اور الف لام آپ لگا دیں گے تو، الف لام لگائیں گے تو ادائی یا واپس آئے گی، ٹھیک ہے؟ اس کو پھر سے دیکھ لیجیے، الہادی، الہادی۔ چوتھا کون سا باب ہے؟ ہاں، سعی، یسعی، سعی میں نے وہ دوڑا، ہاں، سعی ادھر، یسعی، یسعی، ہاں، کون سا باب ہے یہ؟ پتہ ہے آپ کو؟ ہاں، یتی چھوز، چھو یہ چھو، سعی، یسعی، ہاں، کیا بنے گا؟ ہونا کیا چاہیے؟ سعیون ہونا چاہیے قاعدے کے مطابق، سعیون، لیکن ہم اس کو یا کو گرا کر کے کیا کہتے ہیں؟ ساعین، ایسے، اور الف لام لگائیں گے تو کیا بنے گا؟ السائی، السائی۔ پھر کون سا ہے؟ لقیہ یلقا، سہا، بولیے بولیے، ہاں، سہا یسو، سہا، وہ تو نصر ینصر کے باب سے آئے نا، دعا یدعو کی طرح ہے نا، ہم سمیع یسمع کے باب۔ لقی ہے، کیا کہیں گے؟ لقی ہے، ہاں، یلقا، یلقا کیا بنے گا؟ لاقیون ہونا چاہیے، لاقیون، لیکن کیا کہیں گے؟ لاقی نہیں کہیں گے، لاقی، ملنے والا، اور اللاقی، اللاقی، حضرت یہ جو کال کہہ رہے تھے اللہ کی، اللہ کی، کیا وہ ہے نا، کیا نام ہے ان کا؟ دوسرے جو فعل ہے نا، لفیف سے، لفیف سے کیا بنتا ہے؟ لفیف سے نذیر احمد، شاہ صاحب دپ 1 منٹ اتی ٹھہرن، شاہ صاحب دپ 1 منٹ ٹھہرن، میں کت کر، دس میں کت کر، اس کو لکھیے، ادھر کون بیٹھتا ہے؟ اشرف صاحب، ابھی نہیں، رضوان صاحب، ہاں، رات اس نے تو گاڑی چلی تو اس کو آپ تھے، آپ جیسا طالب علم چھوڑ دے گا کلاس تو کیسے ہوگا؟ مشتمہ کو تشک پاخت گمت پانے لگی۔ اچھا، پھر یہ تو کون سے تھے؟ کون سے؟ یہ نصر ینصر کے باب سے ہم استعمال کرتے ہیں نا، پھر یہ ضرب یضرب سے، اور فتح
से और ये और आगे के जो अफ़आल हैं हमारे वो कौन से लफीफ है ना, इसी तरह से उनकी भी तसरीफ होगी। लफीफ में मसलन एक है हवा, लफीफ मकरून है ना, हवा या रवा, रवा आपको पसंद है, रवा मुज़ारा क्या होगा, यरमुशत, हाँ यरवी, ज़रबा यज़रबु के बाद से, और इसका इस्मुल फ़ाइल भी बनेगा उसी तरह से। रावीयुन होना चाहिए था, रावीयुन होना चाहिए था, लेकिन क्या करेंगे, रावीन, रिवायत करने वाला, ठीक है। और अलिफ लाम लगाएंगे तो अर्रावी वापस आएगी या, ठीक है। और ये तो मकरून है, मफरूक का ज़रा बयाज़ की बात है, हाँ मफरूक का वक़ा, हाँ मफरूक है, या वहा भी आता है, वक़ा, वक़ा मैंने बचाया, हाँ इधर क्या आएगा, यकी, असल में था यौकी, वाव गिर जाती है मुज़ारा में जब शुरू में, यकी, इधर वाक़ियुन होना चाहिए था, वाक़ियुन। किताब को देख लेना वहाँ, कभी कभी मैं चूक भी जाऊँगा यहाँ बोलने में, तो किताब पर आप ठीक देखना वहाँ, वाक़ियुन, कभी वहाँ भी गलत होता है लिखा हुआ, उसको कंफर्म करना चाहिए। वाक़ियुन था, लेकिन क्या कहेंगे, वाक़िन बचाने वाला, मा लहू मिनल्लाहि मिन वाक़, मा लहू मिनल्लाहि मिन वाक़, मिन वाक़, मिन वाक़, मिन वाक़िन है ना, मा लहू मिनल्लाहि मिन वाक़िन तो इस्मुल फ़ाइल। आप यहाँ या ढूंढने लगेंगे, वो आपको पहले से ही मा लहू मिनल्लाहि मिन, मा लहू मिनल्लाहि मिन वला वाक़, कुछ इस तरह से। और शाह साहब को मैंने ज़िम्मेदारी कर दी है कि सूरतुल बकरा के सारे अफ़आल, माजी के सारे अफ़आल जो भी उसमें आए हैं सूरतुल बकरा में, माजी के अफ़आल कौन से सीगे में हैं, मारूफ़ के हों या मजहूल के, और इस्मुल फ़ाइल वो भी निकालेंगे, मुफ़रद है, मुसन्ना है, जमा, और किस हालत में है, नसबी में है, जरी में है, वो भी, और इस्मुल मफ़ऊल भी, ठीक है। तो आज हम इंशाअल्लाह शुरू करेंगे इस्मुल मफ़ऊल की तस्रीह। पहले कल वाली की थोड़ी सी तस्हीह, कल मैंने वो हादियुन बोला था, लेकिन नहीं कहते हैं वाक़िन। और इधर क्या कहेंगे फिर, जहाँ आपने ये लिख दिया वहीं लिखते हैं मा लहू मिनल्लाहि मिन, क्या हादीन, आपने किसके लिए बोला था हादीन, अभी करता हूँ वाक़िन, पहले मैं इसको पूरा लिखता हूँ ना, आपने हादीन भी बोला था, नहीं अलवाक़ी, अलवाक़ी बचाने वाला, अलिफ लाम के साथ। अब इस्मुल फ़ाइल जो है इनका जमा में इनकी या नहीं आती है, इसको पहचान करेगा। मसला आप कहेंगे दआ यदऊ दाइन, तो क्या कहेंगे, इधर हुआ दाइन, इधर या वापस अपनी आएगी, वहाँ प्रॉब्लम थी, यहाँ नहीं है, हाँ हुआ, बोलिए, एक में लिखता हूँ इधर, क्या लिखेंगे, हुआ, हुआ दाइन, हाँ फिर अब बाकी सबका इसी तरह से, हुआ दाइन, या बोलिए, या दाइयतुन, ठीक है। और इधर हुमा दाइयानी, हुमा दाइयानी, इधर हुमा बोलिए दाइयतानी, दाइयतानी, या दाइयैनी और दाइयतैनी, समझे। चूँकि सूरतुल बकरा का आपको एक मुताला अफ़आल का होगा, इसलिए पहचान रखना यहाँ, दाइयानी या दाइयैनी, इधर दाइयतानी या दाई क्या, दाइयतैनी,
दाईयैन मुज़क्कर के लिए, दाईयतैन मुअन्नस के लिए आएगा, ठीक है, हालत नस्बी या जरी में जब चला जाए। यहाँ कल शायद मैंने गलत बोला था आपको, ये आएगा हुम, होना क्या चाहिए दाईयून, फाइलून के, लेकिन या हटा देते हैं दाऊन से, दाई हुम दाऊन, असल में क्या होना चाहिए यून दाईयून, तो दाईयून क्या करते हैं, दा क्या तब्दीली लाई, एक तो या को हटा दिया, दूसरा इसकी कसरा को हमने जुम्मा कर दिया, तो क्या किया दाऊन, यही सब अफाल का होगा, रूल सबके ही होगा। तो यहाँ क्या कहेंगे, हम दाऊन हुन्ना दाइयातुन, हुन्ना दाइयातुन, इसको अब याद रखें, ये जो सारे अफाल हैं इनका इसी वजन से आएगा। इसको वही जब हरफ इल्लत गिरती है आमतौर पे सिकल बवजह सिकल की गिरती है, या इल्तिका उस साकिन की वजह से गिरती है, यहाँ बवजह सिकल, कसरा के बाद वाव का पढ़ना जमा का ये सिकल पैदा करता है अक्सर जगहों पे, जहाँ पढ़ा जाएगा वहाँ अरब रखते हैं मुझे, तो क्या कहेंगे हुआ दाइन, और अगर अल्फाम हो हुआ अद्दाई, हिया अद्दाइया, हुमा अद्दाइयानी, हुमा अद्दाइयतानी, हुम अद्दाऊना, हुन्ना अद्दाइयात, ठीक है। और हदा यहदी से कीजिए, यहाँ की हुआ हादिन, इधर देखिए बोर्ड की तरफ फिर लिखना, हुआ हादिन, हिया हादियतुन, हाँ हुमा हादियतानी, हाँ हुम हादियूना नहीं हादूना, हाँ ऐसे जो कुरान पाक में आया बाबूना हादूना दाऊना, हाँ राऊन, राई से राऊन, हाँ राऊन रियायत करते हैं, हाँ हुम दाऊन, हुन्ना दाइयातुन, इधर क्या पढ़ते थे, हाँ आदियातुन, आदियातुन, और इसको ले लीजिए सा या सा से साइन कहेंगे, हुआ साइन, इधर साइयतुन। मैं आप ही के लिए थोड़ा काम आसान बना दूंगा, इसकी मैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो मैंने आपको पढ़ाया उसकी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन 1 या 2 दिन में आगे दोबारा बताऊं ताकि आपको रिवाइज हो जाए और हम फिर फेल गुजारा में चले जाएंगे। तो मुझे ये दिन लगेंगे उसमें, लेकिन आपकी वक्त की पाबंदी के लिए मैं दरवाजे पर खड़ा रहूँगा, जो देर से आएगा उधर ही मैं रोक दूँगा, गैर हाजिर होगा पहले मुझे उसको बोलना। आइए आइए हजरत वाद माफ गो। तो क्या किया, इधर दूसरे को बोलिए, आदिन का किया, आदिन का एक बार फिर कीजिए, हुआ इधर या हादियतुन, हाँ हादियानी, इधर मा हादियत, हुम हादूना, हुम हादियूना नहीं हादूना, हाँ और इधर हादियात, और फिर तीसरा क्या है सा, या सा से क्या आएगा, हुआ क्या होता है सा या सा, दौड़ना, लेकिन दौड़ने दो हैं, एक है जरा यजरी, उधर बॉक्स में किसी जगह पे लिख लीजिए, जरा यजरी का मतलब होता है पूरा दौड़ना, जैसे हाँ इसके 2 मानी हैं, जरा यजरी जारी होना, पानी का जारी होना। मसलन आप कहेंगे इधर ऐसे कहेंगे, जरा जरा अल्लाइब, क्या मतलब होगा इसका, प्लेयर दौड़ता है, प्लेयर दौड़ा, तो दौड़ के मानी है। दूसरा मानी है जरा जरा अलमा, पानी बहा, अब इधर पानी दौड़ा थोड़ी कहेंगे, क्योंकि दोनों दौड़ते हैं लगातार, है ना, इसलिए वहाँ जरा रूट वर्ड एक ही है, लेकिन वहाँ क्या कहेंगे, पानी नहीं, तालिब ये प्लेयर दौड़ा, इधर क्या कहेंगे, पानी जरा यजरी। दूसरा है सा, सा बॉक्स में लिख दीजिए, सा इधर यस आ, सा इसके भी 2 मानी हैं, एक होता है मशा सरियन, मशा सरियन,
یعنی تیز مشا دو معنی ایک ہے سعا یا سا ہم کہیں گے ادھر سعا دو معنی ہیں ایک ہے سعا میں نے دوڑا سعا بین الصفا والمروہ اس نے صفا اور مروہ کے درمیان سائی کی کون وہاں دوڑتے تھوڑی ہیں تیز تیز ایسے ایسے چلنا تیز تیز کو کہتے ہیں سعا یا کیا برسبا دوسرا ہوتا ہے کوشش کرنا کہ دوسری معنی ہے کوشش کرنا مثلا آپ کہیں گے سعیت اکمال العمل میں نے کام کرنے میں تگدو کی کوشش کی یہاں سائی کے معنی ٹھیک ہے باغ دوڑ کر اس لیے سا کے دو معنی ہیں ادھر جرا کے بھی دو معنی تو سا یا سا مانے کوشش کرنا اور تیز تیز چلنا اس کو کہتے ہیں سا تو ادھر آئیے کیا پڑھیں گے ادھر سا ہوا سا سوری ہوا سائن ہے سائیۃ ہما سائیان ہما ہم ساؤون ایوننی اون ساؤون ادھر سائیان سائیان اور اسی طرح سے لقیا یلقا سے کیا کہیں گے ہوا لاقن وہ ملنے والا ہے ہما لاقیان اس کو فعل ناقص جو ہے اس سے آگے اسم الفاعل یاد رکھنا فعل ناقص کا اسم فاعل بنتا ہے اسی طرح سے اور الف لام لگائیں گے تو یا واپس آئے گی اس کو ہم وہاں اسم منقوص بھی کہتے ہیں جو فعل ناقص سے بنا منقوص اس لیے اس کو کہتے ہیں اسم منقوص آگے آپ کو گرامر کی کتاب میں شروع ہوگی ہے شاید نہیں ابھی گرامر کی کتاب شروع نہیں ہوگی وہ کتاب ختم کر دی پہنچے کچھ لیسن سمجھ میں یہ پڑھنے انداز ہاں دوسرا لکھنا اسٹارٹ کریں ارے بہت پیچھے ہو آپ لوگ بہت پیچھے میں مزید فیس پڑھواتا ہوں تو کیا کہیں گے ادھر جیسا لقیہ یا لقا سے ہوگا بیٹا اس سے بنا میں کو سمجھتے ہاں گرامر کی کتاب آپ کو شروع ہو جائے گی اس میں آپ کو پورا گرامر نحو اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گا کس طرح سے مبتدا کیا گو خبر کیا گو جملہ اسمیہ کیا گو جملہ فعلیہ کیا گو خبر کچن طریقن ہنچ آسان مبتدا کچن طریقن ہنچ آسان مرفوع کیا گو اچھا جواب کلاس سب دن تو ہم کلاس پڑھوانا تو یہ گرامر اعراب کے ساتھ آپ لوگ کو کس کس چیز کا رفع آتا ہے جب ہم جملہ بولیں گے کوئی جملہ تو اس میں کون سا اسم ایسا ہوگا کہ جس پر ہم رفع پڑھیں گے یا کون سا فعل ایسا ہوگا جو مرفوع ہوگا یا کون سا منصوب ہوگا کون سا مجرور ہوگا کیوں مجرور ہوگا کیوں منصوب ہوگا تو اس کا پورا 75 لیسنز ہیں آپ کے وہ پورے کریں گے انشاءاللہ تو ادھر کیا کہیں گے لقیہ یلقا سے ہوا لاقن ادھر یا لاقیتن ادھر لاقیان ادھر لاقون ادھر لاقیہ اور روا یروی سے آئی ہوا راوین یا ہوا الراوی یا ساکن ہیا رائی نہیں پہنچ صبح اس میں تھوڑا چکر ہوا لائن خطر نہ ہاؤن چاہیے آج کا وہ رہی ہے آج کا کدھر پہ ہوا یاروی
रवा यरवी के भी दो मानी है, रवा यरवी, यरवी इसके भी दो मानी होते हैं। एक मानी होता है रवा यरवी, यानी जो मसलन के रवा हुआ रवा अल हदीस अन फुलान। वैसे जायज़ नहीं है, ये अच्छा नहीं लगता है कि रावी को हम फुलान कहेंगे, अन फुलान, लेकिन सिखाने के लिए कोई हर्ज नहीं। हुआ रवल हदीस अन फुलान, उसने फुलान से हदीस बताई। यहाँ रवा बताने के बाद, रिवायत करना मतलब बताना। ये दूसरा कहेंगे मसलन अल आमिलु अल्लाह, आपको याद रहेगा। दूसरा होता है पानी पिलाना, अल फल्लाहु, अल फल्लाहु रवा अल हक़ला, उसने खेत को पानी दिया। दो मानी है, ठीक है। एक से थोड़ा ताल्लुक की कवायदुल नुतुक है, इमला है, नहव है, सरफ है, बलागत है। कवायदुल बलागत में आप ये सीखते हैं लफ्ज़ कहाँ होगा तो वहाँ क्या मानी देगा, यानी लफ्ज़ परजनाउन एक बागस मुशलिकित, जिस बाग में होगा उस बाग का मानी उसको निकालेंगे, ठीक है। तो ये कवायदुल बलागत से ताल्लुक़ रखता है। अब हल्का हल्का मैं आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ बलागत। जब तक आप बलागत पर पहुँचोगे मुझे खुनूस दिल्ली दूर फहीम सब पूछा अके बहनी माँ बहन करित ये मज सोरे इलम कर गए माँ तो हुआ रावीन या रावियतुन इधर हुमाति बनी उससे हुमा रावियतन रावून इधर और फिर कौन सा है वक़्त हुआ वाकिन इधर वाकून वाकून इस तरह से हमारा कल वाला जो है वो पूरा हो गया। कौन इस्मुल सारे अफ़ाल से इस्मुल मफ़ूल कल शुरू करता हूँ। आज मुझे थोड़ा सा थकावट लगती है। मैं सवेरे मेरा मामूल है सवेरे पानी बहुत पीता हूँ फिर पाव करता हूँ। जिस दिन नहीं करूँगा उस दिन थकावट महसूस करूँगा। ठीक है, आज इतना ही। अब आपस में डिस्कस करके जो कल गया हाजिर था उसको सिखाइए क्या है। हाँ, साइतो पूरा कर लीजिए। या यूँ कहिए साइतो कसीरन ये हुसूल तालीम। देखिए इस तरह से आपके मानी वाज़ह हो जाएंगे। जुमले से जुमला जैसे बनाएंगे ना उससे मानी वाज़ह हो जाते हैं। ठीक है, देखो एक बात मैं आपको सबको बताता हूँ। खुदा के फजल करम से मेरे पास जो टीम है उलमा की, उनको मैंने चुन के लाया है। मैंने बड़ी बड़ी कीमत अदा करके उनको लाया है आपको इल्म परफेक्ट तरीके से देने के लिए। एक दूसरा, मेरे असातिज़ा जो हमारे इस इदारे की टीम है वो आपको कभी गलत रहनुमाई नहीं करेंगे। अगर उनको शाम को गलती हो जाए कल आपको ठीक कर देंगे वो। हाँ, इसलिए आप इसकी कदर करेंगे। यहाँ सारे असातिज़ा मंजे हुए हैं, ये नहीं है कि ऐसे ही हैं, एक से बढ़कर एक अपने अपने फ़न में माहिर हैं। ठीक है, इसलिए आप कदर करेंगे। वक्त तक रुजू रेगुलर यहाँ आता था ना आपके साथ जो क्लास कल था 2-3 दिन के बाद, आज नहीं है। क्या नाम है इसका? रिजवान नाम है इसका। सर नो आए हुए थे।
آپ کل تھے حاضری میں خود کروں گا نا. اب کرو گے تھی نیبر کین یوز آؤ تم اس کر دیتی ہوئی اسی لیے میں بیٹھوں گا. مجھے چاہیے آپ کو کتاب جو ہے یہ آپ ختم کریں فٹافٹ, اس کو زیادہ زیادہ پڑھیں. اس سے کیا کرنا ہے آپ کو, اس سے الفاظ ہی لینے ہیں آپ کو, گرامر وامر اس سے نہیں ملے گا زیادہ, تھوڑا سا ہے آپ کو ایکسپوجر اس سے ملتا ہے, لیکن اس کو زیادہ زیادہ پڑھیں. ٹھیک ہے, مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ پورے ریگولر رہیں گے تاکہ آپ کو آگے آسانی ہو. وہ کل ایک ہی لڑکی تھی, کون تھی کل, کون